बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, शायद आपने आज कराची से ताल्लुक़ रखने वाले वफाकी वज़ीर की लीक होने वाली वीडियो सुन ली हो। अगर नहीं सुनी तो बेहतर है आप ना ही सुने, क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं वज़ीर आज़म के बारे में कि मेरा ख़्याल है कि आप उसका तहम्मुल नहीं कर सकेंगे। वैसे तो खैर ये इतनी कोई अजूबा बात नहीं है, PTI का हर कारकुनी गालियों में PhD है। लेकिन इन गालियों को रुख वज़ीर-ए-आज़म की तरफ होगा, ये ज़रा अनोखी बात है। और लेकिन अगर देखा जाए तो ये भी इतनी अनोखी बात नहीं, क्योंकि कई वफाकी वज़ीर इसी तरह की मिलती-जुलती गुफ्तगूएँ अपने दोस्तों और अहबाब के साथ कर चुके हैं, जिनमें बाद सहाफ़ी भी शामिल होते हैं। और पता नहीं वो उनकी रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म तक पहुँचती है या नहीं। बहरहाल ये वीडियो तो वज़ीर-ए-आज़म तक पहुँच गई होगी, और अगर पहुँची है तो वज़ीर-ए-आज़म के साथ क्या सलूक करते हैं ये भी देखने वाली बात है। क्योंकि इस वज़ीर को हटाना इसलिए मुश्किल है कि इनके सर पर भी वही दस्ते शफ़क़त है जो शेख रशीद के सर पर है। जिस तरह इमरान खान शेख रशीद को हटाने का सोच भी नहीं सकते, इस तरह इनको हटाना भी इनके लिए ख़ासा मसला है। बहरहाल ये वीडियो एक बहुत ही ख़ास, और मैं समझता हूँ कि आप इसे तारीख़ी भी कह सकते हैं, कि वज़ीर-ए-आज़म के बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं उनसे क़त्ए नज़र उन्होंने एतराफ़ किया है इस वीडियो में कि हम सिलेक्टेड हैं, हमें लाया गया, हमें जितवाया गया और हम कुछ भी नहीं कर पाए, बल्कि हमने इस मुल्क की ऐसी की तैसी कर दी है। ये एक वफाकी वज़ीर की तरह बात है। बहरहाल कहानी अब ये चल रही है कि एक तो 20 तारीख को वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी काबीना का इजलास बुलाया है, और अगले ही दिन जहांगीर तरीन ने अपनी मिनी पार्लियामेंट का इजलास बुला लिया है। मिनी पार्लियामेंट में इसलिए कहता हूँ कि उनके पास जो गिनती है जो बताई जा रही है वो 50 के करीब है, और दावा ये है कि इस अफ्तार पार्टी में जो 21 तारीख को होनी है 50 से ज़्यादा अरकान शरीक होंगे। बहरहाल ये गिनती किस हद तक कितने लोग आते हैं कितने नहीं आते ये पता चल जाएगा 21 तारीख को। और ये तो बहरहाल तय है कि उनके पास खासी तादाद इकट्ठी हो चुकी है, और पिछले 2-3 दिनों में भी मज़ीद अरकान उन्होंने अपने साथ मिला लिए हैं, या वो आकर उनके साथ मिल गए हैं। इनमें से ज़्यादातर अरकान वो हैं जो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं। मगरबी पंजाब से भी मुराद ये है कि जो मियाँ वाली और अटक के जो इलाका जो है वो सेंट्रल पंजाब से तो मगरब में ही बनता है, तो वहाँ से भी कुछ लोग इनके साथ हैं। नाज़रीन, इस दौरान इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान ने जहांगीर तरीन के सामने एक किस्म का सरेंडर कर दिया है, और वो उनसे मुलाकात पर भी तैयार हैं। और सबसे बड़ा मुज़ाहरा जो इस सरेंडर का है वो ये है कि बैंकिंग कोर्ट में कल जब जहांगीर तरीन की पेशी हुई तो वहाँ जो केस की समाअत हुई, तो FIA के वकील ने ये वहाँ इतराफ़ किया कि हमसे गलती हुई, हमने रकम की ट्रांजैक्शन को गलती से मनी लॉन्ड्रिंग समझ लिया। FIA इतना कच्चा हाथ डालेगी ये तो हमें नहीं पता, लेकिन ये पता है कि FIA अगर ये बयान दे रही है तो उसको वज़ीर-ए-आज़म ने ही कहा होगा कि इस तरह का बयान देना ये मुमकिन नहीं है कि FIA वज़ीर-ए-आज़म की मर्ज़ी के बगैर इस तरह का मज़ाक़ खेज़ बयान दे कि हमने एक जनरल ट्रांजैक्शन को मनी लॉन्ड्रिंग समझने की गलती कर ली। लेकिन इस जेस्चर के बावजूद, इस बड़े इक़दाम के बावजूद जहांगीर तरीन के कैंप की तरफ से सख्त रवि का मुज़ाहरा किया जा रहा है। तो उसके पीछे क्या कहानी हो सकती है? 2 बातें सुनने में आई हैं। एक तो ये है कि इमरान खान ने मुलाकात पर आमादगी तो ज़ाहिर की है, लेकिन ये कहा है कि ये मुलाकात खुफिया होगी, उसके बाद मामला हम निपटा देंगे। खुफिया वो इसलिए रखना चाहते हैं कि अगर ओपन मुलाकात होती है और उसमें सुलह सफाई हो जाती है तो इमरान खान के साथ फिर जो मीडिया में होगा और पब्लिक में होगा वो देखने वाली बात होगी, इसलिए कि एक गुल मचेगा कि जहांगीर तरीन से डर के उसको NRO दे दिया, या जो उसके ख़िलाफ़ गलत इक़दाम थे वो वापस ले लिए। और ये वो बात है जिससे इमरान खान बहुत बुरी तरह डरे हुए हैं कि फिर मेरा क्या बनेगा। इसलिए कि इनका जो पूरा बयानिया है वो ये था कि मैं करप्शन को बर्दाश्त नहीं करता। और वैसे ये अपनी जगह बात दुरुस्त है, जिस तरह के जहांगीर तरीन ने भी कहा है कि ये शुगर स्कैंडल का तो बिल्कुल ड्रामा है, असल कहानी कुछ और है। क्योंकि अगर शुगर का मामला होता, जो कि बिलाशुबा है, उसमें कोई शक नहीं कि वो है, लेकिन अगर यहाँ मामला शुगर पर कार्रवाई का होता, शुगर स्कैंडल पर कार्रवाई का होता, तो उन पर मुकदमात मनी लॉन्ड्रिंग के ना बनते बल्कि शुगर स्कैंडल के हवाले से बनते। शुगर स्कैंडल के हवाले से तो कोई इल्ज़ाम किसी FIR में शामिल नहीं है। और एक तो खैर ये बात है कि इमरान खान का डर है, वो चाहते हैं कि खुफिया मुलाकात हो, मामला सिमट जाए, मामला निमट जाए, और किसी को पता भी ना चले कि मैंने NRO दे दिया या मैं झुक गया हूँ।
تو یہ تو ممکن نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ جہانگیر ترین کے سر پر جن کا دست شفقت ہے وہ کچھ کھیل وہ ان کے ارادے کچھ اور ہیں، وہ کھیل کو کسی اور طرف لے جانا چاہتے ہیں۔ اور جہانگیر ترین کے کیمپ کی طرف سے آج یہ اعلان بھی کیا گیا کہ ہم استعفے بھی دے سکتے ہیں، ہم انتہائی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ یہ خاصی کھلی خلاف ورزی ہے، لیکن کھلی ایک قسم کی محاذرائی اور دھمکی ہے، لیکن اس سے ایک بات اور ظاہر ہوتی ہے کہ بیک وقت پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کے الگ الگ جو موقف تھے وہ درست ثابت ہوئے ہیں، یا یہ دونوں پارٹیاں کہہ سکتی ہیں کہ ہمارا موقف درست تھا۔ وہ اس طرح کہ پی ڈی ایم کہہ سکتا ہے کہ یہ جہانگیر ترین کے لوگ استعفے دینے کے لیے تیار ہیں، تو اگر ہم مل کر استعفے دے دیتے تو پارلیمنٹ کی میجارٹی خالی ہو جاتی اور پھر وہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ حکومت رہ سکے یا ضمنی انتخابات کرانے کا سوچ سکے۔ اور پیپلز پارٹی یہ کہہ سکتی ہے کہ دیکھیں تحریک عدم اعتماد کے لیے جو ہم نے بات کی تھی تو وہ ہم نے کسی پکی یقین دہانی پر کی تھی، ہمیں بتایا گیا تھا کہ یہ کچھ ہوگا، تو اگر آپ ہماری بات مان لیتے تو تحریک عدم اعتماد اب تک کامیاب ہو چکی ہوتی۔ اس میں پھر بھی نقطہ آ جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون تحریک عدم اعتماد کے خلاف جس موقف پر تھی وہ اس کا اب کیا بنے گا، کیونکہ وہ موقف یہ تھا کہ ایک کٹھ پتلی کو ہٹا کر دوسرا کٹھ پتلی لے آیا جائے گا اور اس کے ذریعے نظام کو یہ چلایا جاتا رہے گا، اور یہ بات ہمیں قبول نہیں ہے۔ لیکن اب جو کچھ سننے میں آ رہا ہے شہباز شریف کے حوالے سے، جن کی رہائی کے مسئلے میں عمران خان نے پاؤں رکھ دیا ہے اور رہائی کا بٹن جو ہے وہ دبنے سے رہ گیا ہے، یہ کب تک مسئلہ چلتا ہے یہ بھی پتہ نہیں، لیکن بہرحال ایک مرتبہ تو عمران خان نے شہباز شریف کی رہائی کھٹائی میں ڈال دی ہے۔ تو بہرحال یہ الگ بات ہے، وہ ایک عارضی مرحلہ ہے، اگلے دنوں میں دیکھا جائے گا کیا ہوگا، لیکن جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف کے ساتھ کچھ بندوبست طے ہو چکا ہے۔ اور اس کی ایک اہم اور دلچسپ بات یہ ہے کہ پنجاب کی حد تک جو پیپلز پارٹی نے خواب دیکھا تھا، جو پرویز الہی نے خواب دیکھا تھا کہ مسلم لیگ نون کے ووٹوں سے ہم بزدار کو گرا دیں گے اور پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنیں گے اور پیپلز پارٹی اس میں بڑی اہم پارٹنر ہوگی، تو اب یہاں معاملہ اس طرح پلٹا کھا گیا ہے کہ نئے بندوبست میں اگر جہانگیر ترین کے ساتھ معاملات کچھ طے ہو جاتے ہیں، جس طرح کے کھیل کھیلنے والوں نے سوچا ہے، پلان کیا ہے، تو پیپلز پارٹی اور پرویز الہی دونوں ہی غیر ضروری اور غیر اہم ہو جائیں گے۔ کہاں ایک مہینہ پہلے کی بات کہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بننے کے خواب دیکھ رہے تھے، اور کہاں اب یہ نوبت کہ اگر وہ نئے بندوبست میں ساتھ دیتے ہیں تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر نہیں دیتے تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ مسلم لیگ نون اور جہانگیر ترین کے پاس جتنے ارکان ہیں وہ مل کر میجارٹی میں آ جاتے ہیں اور ان دونوں پارٹیوں کی کوئی ضرورت نہیں رہ جاتی۔ اگر یہ سیناریو اسی طرح ترتیب سے آگے بڑھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے جو خواب دیکھا تھا، جو پلاننگ کی تھی جنوبی پنجاب میں انرول کرنے کی، وہ ختم ہو گئی ہے، وہ خواب شرمندہ تعبیر ہونے سے بہت دور چلا گیا ہے۔ اور ویسے بھی پیپلز پارٹی نے باپ کا تعاون حاصل کر کے اپنے جمہوری کریڈینشل کمزور کر لیے ہیں۔ پیپلز پارٹی والے چاہے اعتراف نہ کریں، لیکن انہیں دل سے پتہ ہے کہ ہمارا جو جمہوری تشخص تھا اس کو نقصان پہنچا ہے اور وہ مجروح ہوا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں اگر نیا بندوبست پنجاب میں پیپلز پارٹی کے بغیر ہو جاتا ہے تو پیپلز پارٹی کی حیثیت سندھ میں ایک علاقائی پارٹی کی طور پر مستحکم ہو جائے گی۔ یعنی جو اب تک جو ایک دعویٰ کیا جاتا تھا، جو ایک تصویر بنتی تھی، وہ یہ تھی کہ پیپلز پارٹی سندھ کی پارٹی بن کر رہ گئی ہے۔ اس دعوے پر، اس بیانیے پر مہر لگ جائے گی کہ پیپلز پارٹی اب قومی پارٹی نہیں رہی۔ گویا پیپلز پارٹی نے باپ کا ساتھ دے کر ایک غلطی کی ہے، اور باپ کا ساتھ دینا ان کے نزدیک بھی گالی ہے، کیونکہ جب مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پیپلز پارٹی والوں نے باپ کو باپ بنا لیا تو پیپلز پارٹی اس پر بہت برہم ہوئی اور کہا کہ یہ تو ہمیں گالی دی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ باپ سے تعاون کرنا اتنا بڑا جرم ہے کہ وہ پیپلز پارٹی خود بھی اسے گالی سمجھتی ہے، اور اس سے اندازہ نہیں تھا کہ باپ کو ساتھ ملانے کا یہ نتیجہ نکلے گا کہ عوام کے سامنے پیپلز پارٹی کی یعنی اسٹیبلشمنٹ پالیسی جو ہے، یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اتحاد کا جو مسئلہ ہے وہ اس طرح اوپن ہو جائے گا۔ تو ناظرین، انصاف کی بات یہ ہے کہ اگر نئے بندوبست
की खबरें सही हैं जिस तरह के कहा जा रहा है और हर तरफ से यही इतला आ रही है कि नया बंदोबस्त इसी तरह होना है, तो फिर इसका मतलब ये भी निकलता है कि मुस्लिम लीग नून ने भी वही रास्ता अख्तियार किया है जो पीपल्स पार्टी ने इख्तियार किया है। पीपल्स पार्टी उस तरफ से आई थी, बाप की तरफ से, और मुस्लिम लीग नून जहांगीर तरीन की तरफ से आई थी। मैं इस पर कोई कतई राय फैसला देने का अहल नहीं हूँ कि क्या ये खबरें दुरुस्त हैं। मेरा अपना अंदाज़ा ये है, हो सकता है ये मेरी ख्वाहिश हो कि जहांगीर तरीन के साथ मुस्लिम लीग को मिलकर कोई एडवेंचर नहीं करना चाहिए, इसलिए कि जहांगीर तरीन के हाथ साफ नहीं है। इमरान खान और जहांगीर तरीन का तनाज़ा किसी ड्रामे का हिस्सा था जो अब सचमुच संजीदा हो गया, या उसके पीछे नाराज़गी की कोई और वजह थी, उससे क़त्ए नज़र, और इस बात से भी क़त्ए नज़र कि जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हो रही है वो एहतसाबी नहीं है, इंतकामी है। लेकिन इस सब के बावजूद जहांगीर तरीन के हाथ साफ नहीं है। ना मुशर्रफ के दौर में उनका किरदार साफ था, ना अब इमरान खान के दौर में उनका किरदार साफ रहा है। अरबों खरबों के घपले इन्होंने किए हैं, तो अगर मुस्लिम लीग उसका साथ देगी और पंजाब में उससे रिलीफ मिल जाता है तो ये कोई सियासी असूल पसंदी के हवाले से कोई अच्छा फैसला नहीं होगा। नाज़रीन, खुदा हाफ़िज़।